जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक वर्ड होता है पॉलिटिकल ड्रामा। वो पाकिस्तान पे बड़ा फिट बैठता है कि पाकिस्तान के अंदर कल एक पॉलिटिकल ड्रामा हुआ, जिसमें पाकिस्तान की जो हुकूमत है, जिसके पास मैंडेट इतना नहीं है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो कर सके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। उन्होंने बड़ी कोशिश की लेकिन वो नहीं कर सके और बेसिकली इस वक़्त अगर देखा जाए फ्रैंकली स्पीकिंग, ओपनली स्पीकिंग तो इस वक़्त एस्टैब्लिशमेंट मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट वर्सेस जुडिशरी जो है, दे आर एट लॉगर्स हेड एंड ऑब्वियसली द पॉलिटिकल क्लास इज़ गोइंग टू सपोर्ट द द जिसे वो कहते हैं ना रूलिंग पॉलिटिकल क्लास इज़ गोइंग टू सपोर्ट द मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट। जबकि ये एक ऑपोज़िशन में जो लोग बैठे हुए हैं, वो कहते हैं कि नहीं हम जुडिशरी को सपोर्ट करेंगे। ये जब सिचुएशन मुल्क के अंदर हो, आप क्या समझते हैं, उस मुल्क के अंदर कोई आना पसंद करेगा? कि जब सियासतदान ऐसे कानून लेके आना चाहते हों और मज़े की बात ये है कि अमूमन जब कानून बनता है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आती है, तो पहले वो पार्लियामेंट में आता है कि हम ये अमेंडमेंट करना चाहते हैं। फिर स्पीकर जो होता है उस अमेंडमेंट को या उस बिल को किसी जो कमेटी होती है उसको भेज देता है, जो लॉ एंड जस्टिस की या कमेटी या कोई भी कमेटी है। वहाँ पे जो कमेटी के मेंबर्स होते हैं, वो सारे उसको डिस्कस करते हैं कि इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट है, दिस इज़ रिलेटेड टू द पब्लिक का मसला है, तो सब मिल बैठ के इसके ऊपर बात करें। जब सारे वहाँ पे डिस्कशन कर लें, कुछ चीज़ें निकाल दी जाती हैं, कुछ ऐड कर ली जाती हैं, व्हाटएवर जो डिस्कशंस होती है पॉलिटिकल लेवल पे एंड देन उसको दोबारा नेशनल असेंबली में लेके आके उसके ऊपर लेजिस्लेशन हो जाती है। इसी तरह फिर वो अपर हाउस में चला जाता है, अगर अपर हाउस में पहले हो तो फिर लोअर हाउस में आ जाता है, मतलब इस तरह ये सारा होता है। लेकिन पाकिस्तान का पॉलिटिकल ड्रामा ये है, देखिए वी हैव टू लर्न फ्रॉम इंडियाज़ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, व्हाई देयर आर इन्वेस्टर्स इन इंडिया एंड व्हाई नोबडी इज़ कमिंग पाकिस्तान माज़रत चाहता हूँ, इंक्लूडिंग इंडिया। ठीक है जी। हमें अपना जिसे वो कहते हैं ना ये अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है, ठीक है? पाकिस्तान के अंदर जजेस की जो उम्र है वो 65 से 68 की जा रही है। व्हाई वी नीड जजेस एट 68 इयर्स ओल्ड? कोई दुनिया के अंदर अभी मैं देख रहा था कि चीन के अंदर उम्र जो है वो बढ़ाई गई है। मैं तो वैसे फ्रैंकली स्पीकिंग एज़ अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, मैं तो समझता हूँ कि यंग लोगों को मौके देने चाहिए। व्हाई यंग पीपल कैन नॉट बी जजेस? क्यों यंग लोग जजेस नहीं हो सकते? सो हमारा जो ये जो चीज़ है ना कि हम लोग बुज़ुर्गों को हायर करना चाहते हैं। ओल्ड गाइज़, ये बुज़ुर्गों को ज़्यादा पता है। ये एक मोनोपोली इन्होंने एस्टेब्लिश कर ली हुई है, पाकिस्तान के अंदर बाबों ने। हर बंदा कहता है जी मैं 65 साल का मैं ये कर सकता हूँ, मैं 70 साल का मैं ये कर सकता हूँ, मैं 64 साल का मैं ये कर सकता हूँ। वो सारी की सारी वो जो 65% यूथ है, वो सारी की सारी जो है ना वेली बैठी हुई है। वो अगर कुछ कर भी ले तो उसको पता है हमारी बारी जो है ना बड़ी लेट आनी है। वो लोग एक तो पाकिस्तान के बारे में इंप्रेशन है ना जी दुनिया निकल जाना चाहती है। मैं यहाँ अमेरिका के अंदर हूँ एंड फ्रैंकली स्पीकिंग एवरी डे आई मीट पाकिस्तानीज़, एवरी डे आई मीट इंडियंस, एवरी डे आई मीट अमेरिकन्स जो यहाँ पे लोकल्स हैं। एंड ट्रस्ट मी जब भी डिस्कशंस होती हैं, यू मीट पाकिस्तानीज़ नोबडी इज़ हैप्पी एट द स्टेट ऑफ द अफेयर्स। मुझे समझ नहीं आती हाउ पाकिस्तान कैन कन्विंस दुनिया को कैसे कन्विंस कर सकता है पाकिस्तान आओ, जबकि पाकिस्तान ही कन्विंस नहीं है पाकिस्तान जाने को। सो यू हैव टू चेंज द पिक्चर। आपको वो पिक्चर चेंज करने की ज़रूरत है, ठीक है? हम वो पिक्चर चेंज नहीं कर पाए। हम जो चीज़ हम करना चाहते हैं, हम वो कर ही नहीं पाए। क्यों आज इंडिया के अंदर जो है वो यूनिकॉर्न्स आ रही हैं? आपको पता है द इंडियन गवर्नमेंट डज़न्ट गो टू सऊदी अरेबिया और अदर प्लेसेस आओ पाएँ ना आओ प्लीज़, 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 प्लीज़। हम तो जाके उन मुल्कों को कहते हैं, वो मुल्क फिर अपनी कंपनीज़ को बुलाते हैं, वो कंपनीज़ को कोई प्रेशराइज़ करता है, कोई प्यार से कहता है, कोई कहता है चलो यार 200 मिलियन लगा दो, 500 मिलियन लगा दो, 600 मिलियन लगा दो। इंडिया को तो ये कहना नहीं पड़ता। इंडिया को तो नहीं ये कहना पड़ता कि नहीं प्लीज़ हमारे पास लेके आएँ। सऊदीज़ हैं तो वो खुद ही पैसे लगाए जा रहे हैं। इंडियंस हैं तो वो खुद ही पैसे लगाए जा रहे हैं। जब जापानीज़ हैं तो वो खुद ही पैसे लगाए जा रहे हैं। ठीक है, वो खुद ही पैसे लगाए जा रहे हैं, उनको कोई मसला ही नहीं है, ठीक है जी।
سو یہ چیزیں جو ہیں دیٹ ٹیلز اس اے اسٹوری کہ ہم کہاں پھنس گئے ہوئے ہیں. ہم جہاں پھنس گئے ہیں ہمیں کون یہاں سے نکالے گا. یہ جو کل رات پاکستان کے اندر پولیٹیکل ڈرامہ ہوا ہے بیکاز دا گورنمنٹ وانٹس ٹو کیپ دا انکمبنٹ چیف جسٹس. وہ انکمبنٹ چیف جسٹس کو رکھنا چاہتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور مزے کی بات سے یہ ہے کہ کل میرے خیال ہے شاید یہ پرسوں انٹرنیشنل ڈے آف ڈیموکریسی تھا. کل تھا میرا خیال ہے. ٹھیک ہے جی. انٹرنیشنل ڈے آف ڈیموکریسی. پاکستان کے اندر ڈیموکریسی کیا ہے کہ جو قانون بنتا ہے وہ قانون پارلیمنٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوتا. آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر کل جب رات لیٹ تک پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں بلایا جا سکا بیکاز کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کرنی تھی. اچھا میں یہاں پہ ایک اور بات بھی بتاتا ہوں. جو پاکستان کی اسلامک پارٹیز ہیں اینڈ ورسز پاکستان مین اسٹریم پارٹیز، ان دونوں کا میں آپ کو ڈفرنس بتانے لگا ہوں کہ کس طرح اسلامک پارٹیز جو ہیں دے آلویز گوئنگ اگینسٹ دا ملٹری. جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں دے بلیو دیٹ وی شوڈ سپورٹ دا ملٹری. یہ ایک میں آپ کو اس کے اوپر بھی بتاتا ہوں. اچھا اسلامک ڈے آف انٹرنیشنل ڈے آف ڈیموکریسی ہے. ٹھیک ہے جی. پاکستان کے اندر اور پاکستان کے اندر پاکستانی لیجسلیچر جنہوں نے ووٹ دینا تھا ایم این ایز ممبر نیشنل اسمبلی دے ڈیڈنٹ نو واٹ کائنڈ آف امینڈمنٹ از کمنگ. ان کو پتہ ہی کوئی نہیں تھا. بس ان کو پارٹی کی طرف سے ایک ہی حکم تھا آپ نے کہیں جانا نہیں ہے وہاں بیٹھیں انتظار کریں جب ہم آئیں گے تو کہا یس سے یس. So normally, whatever the legislation is done, it supports the the party's high command کو جو ان کو سپورٹ کرتی ہے. نیچے لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کیا ہو رہا ہے. کل رات جب وہ ایک جو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہونی تھی جس میں ججز کی عمر بڑھنی تھی، جس میں ججز کے حوالے سے یہ تھا کہ اس میں یہ بھی تھا کہ جو پاکستان کی سول بیوروکریسی ہے، سول بیوروکریسی اینڈ ملٹری بیوروکریسی تمام کی 3 3 سال ایکسٹینشن جو ہیں وہ ہو جانی تھی. ٹھیک ہے جی. ایکسٹینشن دے دینی تھی فار دا سیک آف دا پولیٹیکل اسٹیبلٹی ان دا کنٹری اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. ٹھیک ہے جی. تو وہ جب وہ ساری کی ساری ڈیٹیلز میڈیا کو لیک ہو گئی، میڈیا کو لیک ہو گئی تو اس پہ شور مچ گیا. شور یہ مچا کہ میڈیا کو پہلے پتا چلا اور وہ ممبر نیشنل اسمبلی جنہوں نے ووٹ دینا ہے ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ کتنی بڑی شرمندگی کی بات ہے کہ صحافی جو ہیں وہ ان کے پاس خبر پہلے ہوتی ہے اور پارٹی جس نے ووٹ دے رہا ہے اس کے پاس خبر ہی نہیں ہے کہ ہم کس چیز کو ووٹ دینے جا رہے ہیں. تو ڈونٹ یو کال اٹ پولیٹیکل ڈراما؟ وونٹ یو کال اٹ پولیٹیکل ڈراما ان دا کنٹری؟ یہ پولیٹیکل ڈراما نہیں ہے، یہ 100% پولیٹیکل ڈراما. اب مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل اس کی کریکٹر کے اندر ایک مولانا صاحب ہیں، ان کو کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب. ٹھیک ہے. مولانا فضل الرحمان کی جو پارٹی ہے ٹرسٹ، شاید میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا ہوگا کہ مائی پی ایچ ڈی تھیسس از آن ہز پارٹی بائی دا وے. ان کی میں نے اوپر کام کیا ہوا. مولانا فضل الرحمان لاسٹ ٹائم جب ایک ہو رہی تھی کیا اسے بولتے ہیں جو امینڈمنٹ ہوئی جو کانسٹیٹیوشن کے اندر تھوڑی لا پاس ہوا آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے. دس گائے از مولانا فضل الرحمان جی. ٹھیک ہے جی. یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں یہ اسلامسٹ ہیں. ان کو ہم بولتے ہیں انسٹیٹیوشنل اسلامسٹ، دوز ہو بلیو ان ڈیموکریسی. ایسے اسلامسٹ جو جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، چاہتے یہ بھی شریعت ہی ہیں ان پریکٹیکل اینڈ آل دیٹ. لیکن ان کو پتا ہے کہ شریعت کبھی آنی نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس ووٹ ہی نہیں، ان کو کبھی اتنے ووٹ ہی نہیں پڑے. لیکن ان کے پاس اتنی سیٹیں ہوتی ہیں 5 7 10 کہ یہ بلیک میلنگ کی پوزیشن میں آ سکتے ہیں. بلیک میلنگ کہہ لیں یا آپ اس کو بلیک میلنگ تھوڑا سخت ورڈ ہے، آپ ان کے ساتھ پولیٹیکل بارگین جو ہے وہ کر سکتے ہیں، یہ کرتے رہتے ہیں. اینڈ ہی از آلویز ان دا گورنمنٹ نارملی. لیکن پچھلی دفعہ جب آرمی چیف جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن ہونے لگی تھی تو ہی ڈیڈنٹ ووٹ. میں نے جن 2 جماعتوں پہ ریسرچ کی ہوئی تھی، جماعت اسلامی اینڈ جے یو آئی ایف، ان کی پارٹی دے ڈڈ ناٹ ووٹ ٹو دی آرمی چیفس ایکسٹینشن. انہوں نے کہا ہم ووٹ نہیں کریں گے. اور یہ عمران خان، یہ نواز شریف صاحب، یہ بلاول بھٹو سب نے ووٹ دیا تھا. لیکن مولوی جو حضرات ہیں پاکستان کے انہوں نے نہیں دیا تھا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ڈکٹیٹروں کو پسند نہیں کرتے تھے ماضی میں. ابھی کے حالات ایسے ہیں کہ ان کو سپورٹ نہیں کیا یہ کر پا رہے
या इनके फेवर में नहीं है। अदरवाइज माजी में ये डिक्टेटरों के बेनिफिशरी रहे हैं। जनरल ज़ियाउल हक के सबसे बड़े बेनिफिशरी ये मौलाना साहब ही थे। जब सारे मदरसे बन रहे थे तो इन्होंने मदरसे बनवाए, और उस वक़्त इनको फ़ायदा था तो ये फ़ौजी जर्नैलों को सपोर्ट करते थे। आज ये एक्सटेंशंस को सपोर्ट नहीं करते, बिकॉज़ ये समझते हैं कि जी हमें पॉलिटिकल बेनिफिट नहीं है। अगर इनको लार्जर पॉलिटिकल बेनिफिट हो तो शायद ये भी एक्सटेंशन पे आ जाए। सो अभी वो अपने आप को एज़ एन एंटी एस्टैब्लिशमेंट कह रहे हैं। सो मैं जो सारा नेट कंक्लूजन निकाला है इस सारी सिचुएशन के अंदर, एक ही निकाला है इस पॉलिटिकल ड्रामा से। ठीक है जी, कि गवर्नमेंट जो है उसको अपने प्लान्स को रिविज़िट करना चाहिए। अगर वो चाहते हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी पाकिस्तान में आए, बिज़नेसेस पाकिस्तान में आए, ठीक है? अवाम का जो इंटरेस्ट है वो सिस्टम के अंदर बहाल हो। लार्जली लोगों को पता ही नहीं है क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। सुनने में आ रहा था कि हम कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट्स बनाने जा रहे हैं, व्हिच इज़ अ गुड साइन। ये भी पता चल रहा था कि कोई ऐसी लेजिस्लेशन भी हो रही है जिसमें 1 मई साल के अंदर जो है वो जज को फैसला करना है। बेसिकली ऐसी बातें हो रही हैं व्हिच आर गुड इन दैट सेंस कि अगर हों, लेकिन इसको इस कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज को छुपा-छुपा के रखा गया, जिसकी वजह से सारे के सारे लोग डर गए कि पता नहीं क्या है इसका नहीं और क्या नहीं। सो ये जिसे कहते हैं ना, ये पाकिस्तान को इस पॉलिटिकल ड्रामा को बंद करना होगा। इस पॉलिटिकल ड्रामा से जान छुड़ानी होगी, ताकि हम मतलब वी कैन लुक फॉर समथिंग। हम कुछ ऐसा सोच सकें, ऐसा देख सकें कि जिससे जिससे अवाम को फ़ायदा हो ना यार, ये थोड़ी है, ठीक है जी। और फॉर अ मोमेंट तो मुझे ऐसे लग रहा है, जो ज़ाती तौर पे मैं समझता हूँ, कि दुनिया बाहर से बैठ के पाकिस्तान पे हँस रही है, ठीक है? बहुत ही बुरा पाकिस्तान पे हँस रही है, ठीक है? और वो यही कह रहे हैं कि यार ये लोग आपस में लड़ रहे हैं। दे दे हैव नथिंग टू कंट्रीब्यूट। इन्हें कोई कंट्रीब्यूट करने की कोई ऐसी वो नहीं है, ठीक है जी। दे डोंट वांट टू कंट्रीब्यूट, सच्ची बात है। और इस खित्ते के अंदर हम मुसलमान ममालिक हों, इंडिया हो, वो हमसे बात नहीं करते, बिकॉज़ वो कहते हैं ये लड़ रहे हैं अभी, जब इनकी लड़ाई ख़त्म होगी। आपको पता है चाइना भी पाकिस्तान को यही कहता रहा है, यूएई भी ये कहता रहा है, सऊदी अरब भी यही कहता रहा है कि पाइन जब आपकी लड़ाई बंद हो जाए तो हमें बताइएगा, हम इन्वेस्टमेंट भी लेके आएँगे, हम आपकी हेल्प करेंगे इंडिया के साथ डायलॉग कराने की। आपको पता है ना, इंडिया के साथ बातचीत जो शुरू नहीं हो पा रही है, उसकी वन ऑफ द लॉजिक इज़, जो उसका जो मेन प्रॉब्लम है ये है, बड़ी इशू ये है कि वो कहते हैं कि भाई आप घर में तो मामला ठीक करें। दिस इज़ व्हाट द अमारातीज़ आर सेइंग, दिस इज़ व्हाट द अदर्स आर सेइंग। बिकॉज़ आपने ज़रा-सी बात करनी शुरू करनी है, तो ऑपोज़िशन इतनी तगड़ी है, उसने सारा कुछ सबोटाज कर देना है। सो रादर दैन दिस, ठीक है जी, ये चीज़ जो है ना, मेरा ख़्याल है कि नोबडी इज़ गोइंग टू nobody nobody is going to come Pakistan in these kind of optics। अभी अगले 2 महीने के अंदर, ये सितंबर, अगले महीने, नॉट 2 महीने के अंदर, अगले महीने आपके मुल्क के अंदर एससीओ की कॉन्फ्रेंस है, और मुझे खदशा है कि कोई लीडर नहीं आएगा, बड़े लीडर वर्चुअल हो जाएंगे। और अगर शी जिनपिंग वर्चुअल हो गया या बाकी पुतिन वगैरह वर्चुअल हो गए, तो याद रखिएगा, फिर आपकी जो पोजीशन है ना इंतहाई कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी, बिकॉज ऑफ दिस पॉलिटिकल ड्रामा। बिकॉज ऑफ दिस पॉलिटिकल ड्रामा आपकी पोजीशन इंतहाई कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी। देखें, ठीक है जी, शी जिनपिंग अगर देखता है कि मैं जाना है पाकिस्तान, देखिए नरेंद्र मोदी तो नहीं आ रहे, उन्होंने तो पहले बता दिया, उन्होंने कहा जी हम नहीं आएंगे। उन्होंने अपने मिनिस्टर को अगले दिन ही ना भेजा, ट्रेड एंड कॉमर्स के, ठीक है? तो वो उन्होंने कहा जी सॉरी हम नहीं आ रहे। तो भी इसके भी इसका मतलब ये है कि उनको ये अंडरस्टैंडिंग है कि हमने क्या करना है, ठीक है? इसी तरह बाकी जो लोग हैं, जो इस हवाले से जो एंगेज्ड हैं, ठीक है? जो बाकी ममालिक हैं, अगर वो नहीं आते, ठीक है? तो क्या इज़्ज़त रहेगी? या वो कहते हैं कि जी आपके हालात जो है ना वो ठीक नहीं है। अगर आपके हालात ठीक नहीं है, तो फिर हम जो है ना इसको वो कर लेते हैं, जो यार होता है, ऑनलाइन कर लेते हैं। हम इसको ऑनलाइन कर लेते हैं। अगर वो ये कहते हैं तो हमारे पल्ले क्या रह जाना है? मैं कहता हूँ जी हमारे पल्ले क्या रह जाना है?
ٹھیک ہے جی. میں تو صرف اس چیز کو سوچ سوچ کر پریشان ہوتا ہوں کہ اگر نہیں آتے لوگ تو کیا بنے گا ہمارا پھر؟ کون ہمیں پروٹیکٹ کرے گا؟ کون ہمارے لیے بات کرے گا؟ اگر شی جن پنگ اینڈ پوٹن نہیں آتے ایس سی او کے ہیڈ آف، باقی وہ استانہ میں تو سارے چلے جاتے ہیں، اور جگہوں پہ تو وہ چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ہمارے لیے بڑی امبیرسنگ سچویشن ہوگی. میں آپ کو بات بتاؤں، اٹ ول بی ویری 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 امبیرسنگ. سو وی ہیو ٹو کریٹ دوز آپٹکس. اگر انڈیا نہیں آتا، ٹھیک ہے، آپ کا بیسٹ فرینڈ چائنا نہیں آتا، پوٹن نہیں آتا، تو بات ختم. نہ آپ ویسٹ کے ساتھ ہیں، نہ آپ ایسٹ کے ساتھ ہیں. چائنیز تو انڈیا کو کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اینشینٹ ایسٹرن سویلائزیشن ہے. اینشینٹ ایسٹرن سویلائزیشن ہے. اینشینٹ ایسٹرن سویلائزیشن ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم ان کو کہتے ہیں. سوری، چائنیز اور انڈین ایک دوسرے کو کہتے ہیں. تو نہ ہمارے ساتھ اینشینٹ ایسٹرن سویلائزیشن ہے، نہ ویسٹرن سویلائزیشن ہے، نہ مسلم سویلائزیشن ہے. اسی آپ ہی بس کو پتہ نہیں کی ہے تو کی نہیں. سو وی ہیو ٹو گیٹ تھنگس رائٹ. وی ہیو ٹو کریٹ دوز آپٹکس. وہ آپٹکس کریٹ ہونے چاہیے سو دیٹ یہ پولیٹیکل ڈرامہ کو بند کرنا پڑے گا، میچورٹی دکھانی پڑے گی، سچویشن ایسی کریٹ کرنی پڑے گی جس سے لگے کہ پاکستان ایک سیریس کنٹری ہے. پاکستان ایک نارمل کنٹری کے طور پہ ہمیں دنیا کے سامنے نہیں لے کے آنا چاہیے. that's my assessment, that's my observation, that's what I want. مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ چیز ہمیں we have to act on this. ورنہ اگر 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 پوٹن بھی نہ آیا، شی جن پنگ آ بھی جائے، فار ایگزامپل پوٹن بھی نہیں آتا، تو تب بھی ہماری بڑی انسلٹ ہے. میں سچی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں اس حوالے سے. سو یہ تو ٹھیک ہے کہ ایس سی او کے لیے انڈیا کے اندر جو ہے وہ پوٹن صاحب نہیں گئے تھے کیونکہ انہوں نے ورچوئل کر دیا تھا. ان کے انٹرنیشنل کورٹ آف جو انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے ان کے وارنٹ نکلے ہوئے تھے اینڈ آل دیٹ. لیکن ایون دین وہ ایک اور سچویشن تھی. خیر اینی ہم ایون وہ منگولیا بھی گئے تھے پوٹن صاحب، تو ان کو کسی نے ظاہری بات ہے ہیڈ آف اسٹیٹ ہے، اس کو پکڑنا کوئی آسان کام تھوڑا. پکڑیں گے جنگ شروع ہو جائے گی. تو یہ اس طرح کی چیز جو ہے نا وہ ہو سکتی ہے. بٹ یہ پولیٹیکل ڈرامہ بند ہونا چاہیے اگر ہم چاہتے ہیں شی جن پنگ پوٹن پاکستان آئیں. فار ایس سی او